अस्सलाम वालेकुम मेरे व्यूअर्स एंड लिसनर्स, आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पुरुउम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ जहाँ-जहाँ भी होंगे खुश व खुर्रम होंगे और महफूज़ होंगे। अल्लाह ताला आपको हर आफ़त और मुसीबत से महफूज़ रखे और अपनी पनाह में रखे। नॉवल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पर आप सुन रहे हैं मोहलत चंद सांसों की, जो कि रीम फ़ारूक का लिखा हुआ निहायत खूबसूरत रोमांटिक थ्रिलर और चटपटा-सा नॉवल है। तो लास्ट एपिसोड में हमने ये सुना और पढ़ा था कि रिमशा आर्यन को शादी से इनकार कर देती है और अपनी बहन के लिए कहती है कि मिशाल इस वक्त बहुत बुरी तरह टूटकर बिखर चुकी है, तो मेरी हंसती हुई बहन अब सिर्फ रोती है और कुछ नहीं करती। वो इस मकाम पर है। तो आइए शुरू करते हैं। जहाँ पर सब जिंदगी से पनाह मांग लेते हैं, मेरी बहन बहुत तकलीफ में है। इन्हें आपके अलावा कोई नहीं जोड़ सकता। रिमशा की आंखों में आंसू आ चुके थे। ये बात सुनकर आर्यन के दिल को भी बहुत तकलीफ हुई थी, मगर वो मुझसे शादी के लिए नहीं मानेगी। आर्यन बेसाख्ता बोला। हाँ, नहीं मानेगी। इनको मनाना आपका काम है, अपनी जिद पर डांटना आपका काम है। अपनी ख्वाहिशात के लिए थोड़ा लड़ना सीखे। रिमशा जैसे आर्यन को हौसला दे रही थी। आर्यन ने भवें उठाकर रिमशा के चेहरे को गौर से देखा और इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो हैरान था कि रिमशा कब से इतनी समझदार हो गई। अस्मा सादिया शॉपिंग में मसरूफ़ हो गई थी और आर्यन जहांजेब से बात करने के लिए हिम्मत कर रहा था, जिसमें इसे 2-3 दिन गुजर गए। जहांजेब हमेशा की तरह काम में मसरूफ़ था और घर बहुत कम नज़र आते था। रात का वक्त था। आर्यन काम से वापस आया, गाड़ी पोर्च में खड़ी की और लाउंज में आया। लाउंज में सोफे पर आकर बैठ गया और एक गहरी सांस ली। कलाई से घड़ी उतार कर टेबल पर रख दी और कॉलर ढीला किया कि इतने में नज़र सीढ़ियाँ उतरती मिशाल पर पड़ी। सीढ़ियाँ उतरकर सीधा किचन में चली गई। आर्यन मुड़कर देखता रहा। इसकी नज़र मिशाल के चेहरे पर पड़ी। वो देख रहा था कि ये मिशाल पिछली मिशाल से बिल्कुल मुख्तलिफ लग रही थी। कमज़ोर, आंखों के गिर्द हल्के। फ्रिज से पानी की बोतल निकाली और सीढ़ियाँ चढ़ती चली गई। आर्यन ने अपने माथे पर हाथ फेरा और टेबल से घड़ी उठाकर सीढ़ियाँ चढ़ते अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। दोपहर का वक्त था। आर्यन सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आया। नज़र लाउंज में बैठे जहांजेब पर पड़ी, जो अखबार पढ़ने में मसरूफ़ था। आर्यन लाउंज में पहुंचा। जहांजेब की नज़र इस पर पड़ी। आओ बेटा, बैठो, जहांजेब ने इशारा करके बोला। वो सामने सोफे पर सलाम करके बैठ गया। क्या मसरूफियत है आजकल? 2 दिन से मिलना ही नहीं हो रहा। जहांजेब पुरखुलूस तरीके से बोला। जी बस, काम की मसरूफियत है आजकल और कुछ नहीं। आर्यन बात करने का सोच रहा था, मगर हिम्मत गवारा नहीं कर रही थी। ये वक्त निकल गया तो फिर नहीं आएगा। आर्यन ने हिम्मत की। अंकल, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। आर्यन बिल आखिर बोला। हाँ बेटा, करो। जहांजेब ने अखबार रख दिया। मैं रिमशा से शादी नहीं करना चाहता, आर्यन ने बोला, जिस पर जहांजेब हैरत में टल गया। मैं मिशाल से शादी करना चाहता हूँ। मगर बेटा, जहांजेब कुछ बोलने लगा। अंकल, पिछली बार मैंने आपकी बात मानी थी और आपके हुक्म की तामील की थी। अगर तब ये सब ना होता तो मिशाल आज इस हालत में ना होती। जहांजेब चुपचाप इसे तके जा रहा था। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं मिशाल से ही शादी करना चाहूँगा। आर्यन ने बात मुकम्मल की। जहांजेब कुछ देर के लिए बिल्कुल चुप रहा। लेकिन बेटा, मिशाल नहीं मानेगी, जहांजेब बामुश्किल बोला। अंकल, आप इसकी फिक्र ना करें, वो मुतमिन होकर बोला। बेटा, मैं अपनी बेटी मिशाल की इस हालत का जिम्मेदार हूँ और इसके लिए बहुत परेशान भी था। लेकिन मुझे इस बात का अंदाज़ा ना था कि तुम मेरी इतनी बड़ी परेशानी दूर करने का सबब बनोगे। मैं किस तरह तुम्हारा शुक्रिया अदा करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा। जहांजेब उदास लहजे में बोला। आप बस इजाज़त दे दें मुझे। मैं तो इस काबिल भी नहीं कि इजाज़त दे सकूं। बेटा, मेरी बेटी तुम्हारे हवाले है, इसका ख्याल रखना। जहांजेब आर्यन को शुक्रगुजार आंखों से देखकर बोला। सुबह का वक्त था। रिमशा मिशाल के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आई। मिशाल पर नज़र पड़ी और दाएं तरफ रुख करके सो रही थी। रिमशा बिस्तर की तरफ बढ़ी। मिशी आपी, उसने आवाज़ लगाई, मगर कोई जवाब नहीं आया। मिशी आपी, उठ जाएं, रिमशा ने ऊंची आवाज़ दी। मिशाल फिर भी ना उठी। रिमशा ने मिशाल के बाजू को पकड़कर झंझोड़ा। मिशी आपी, जिस पर मिशाल यकदम उठी। हाँ। मिशाल की गहरी नींद से आंख खुली। कितना सोती हैं आप? आए नाश्ता करें जल्दी से। रिमशा मुस्कुराकर बोली। मुझे भूख नहीं है। मिशाल ने फिर दाएं तरफ मुंह कर लिया। ठीक है, मैं भी नाश्ता नहीं करूंगी।
वो मुंह बनाए बिस्तर पर बैठ गई। मिशाल उठकर बैठी। क्या बच्चों वाली जिद है तुम्हारी? मिशाल गुस्से से देखकर बोली। हाँ बच्चों वाली, जैसे आपकी जिद खत्म नहीं हो रही है, मेरी भी नहीं होगी। मैं भी इधर ही हूँ, आप भी इधर ही हैं। रिमशा टस से मस ना हुई। चली जाओ यहाँ से, तंग मत करो मुझे। मिशाल फिर गुस्से से बोली। नहीं जाऊंगी। रिमशा डटी रही। मत जाओ मेरी बला से, बैठी रहो। वो कहकर लेट गई। कुछ देर गुजर गई। रिमशा वहीं हाथ में हाथ दिए बैठी रही। मिशाल उठकर बैठी, एक नज़र रिमशा पर डाली, टांगे नीचे की और उठकर फ्रेश होने चली गई, जैसे उसने हथियार डाल दिए थे। रिमशा ने एक मुस्कुराहट भरी अच्छा खासा टाइम लगाने के बाद मिशाल फ्रेश होकर निकली तो रिमशा को सोफे पर बैठे देखा। तुम गई नहीं अभी तक? आपको लिए बगैर कैसे जा सकती हूँ? वो छेड़ने के अंदाज में बोली। मिशाल ने बाल बनाए, दुपट्टा लिया, चलें। रिमशा उठकर फौरन बोली। चलो, वो मुंह बनाकर बोली और रिमशा हंस पड़ी। नाश्ते की टेबल पर सब मौजूद थे। मिशाल और रिमशा भी आ गई। मिशाल सलाम करके कुर्सी पर बैठ गई, साथ ही रिमशा भी बैठ गई। मिशाल किचन से निकलकर सीढ़ियां चढ़ती जाने लगी कि रिमशा ने आवाज़ दी। मिशी आप ही कहाँ जा रही हैं? मिशाल जाती जाती रुक गई। कमरे में जा रही हूँ। कमरे में जा रही हैं, लेकिन तैयार होकर जल्दी से आ जाना। रिमशा बोली। क्यों? तैयार किस लिए? मिशाल ने पूछा। हमें शॉपिंग करने जाना है, ग्रोसरी का कुछ सामान लेना है। तो ड्राइवर के साथ चली जाओ या मामा को ले जाओ। मिशाल कहती हुई सीढ़ियां चढ़ने लगी। मैं इंतज़ार कर रही हूँ। अगर आप 5 मिनट में ना आई तो मैं ऊपर आ जाऊंगी। रिमशा ने ऊंची आवाज में बोला, जैसे धमका रही हो। कुछ देर रिमशा इंतजार करती रही, फिर मुंह बनाए सीढ़ियां चढ़ने लगी। इतने में मिशाल आ गई और वो वहीं रुक गई। अरे आप आ गई, चलें, जल्दी आगे, देर हो गई है। रिमशा वापस नीचे आ गई। ढेर शॉपिंग करने के बाद रिमशा ज़बरदस्ती रेस्टोरेंट ले गई और रात तक वापस आए। दोनों बहुत थक चुके थे। मिशाल का मूड काफ़ी अच्छा था। मिशाल लॉन में कुर्सी पर बैठी किताब पढ़ रही थी। रिमशा लॉन में चाय का कप थामे आई और टेबल पर रखकर मिशाल के साथ बैठ गई। मिशाल ने चाय का कप उठाया और एक सिप ली। आज कितने दिनों बाद हम इकट्ठे बैठे हैं ना इस तरह। रिमशा बहुत खुश थी। मिशाल के चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई। कितना अच्छा होता ना, सब पहले जैसा होता। कितने अच्छे थे वो दिन। आप और आर्यन किस तरह लड़ते थे। रिमशा चाय का सिप लेते हुए बोली। मिशाल के चेहरे पर से मुस्कुराहट गायब हो गई। वो चाय टेबल पर रखकर उठ गई और किताब हाथ में थामे लॉन से जाने लगी। रिमशा इसे जाता देखती रही। दोपहर का वक्त था। मिशाल नाश्ता करके कमरे में चली गई थी। रिमशा लाउंज में टीवी देख रही थी, जहां ज़ेब आर्यन अपने काम पर थे। अस्मा सादिया भी लाउंज में बैठी थी। मिशाल किताब पढ़ने में मसरूफ़ थी। कुछ वक्त गुजारा गुजरा। उसने किताब साइड टेबल पर रख दी और बिस्तर से उठ गई। कांधे पर दुपट्टा लिया और कमरे से निकल गई। सीढ़ियां उतरती नीचे आ गई। लाउंज में रिमशा के पास आकर बैठ गई। रिमशा जो टीवी देखने में मसरूफ़ थी, मिशाल ने इसके हाथ से रिमोट ले लिया और चैनल तब्दील करने लग गई। मिशी आपी, मेरा प्रोग्राम तो देखने दे मुझे। रिमशा फौरन बोली, मगर मिशाल चैनल तब्दील करती रही। मिशी आपी, रिमशा फिर एहतजाजन बोली। मिशाल यूं ही लगी रही। अस्मा और सादिया हंसने लगी और रिमशा मुंह बसोर कर बैठ गई। रात का वक्त था। मिशाल लॉन में टहल रही थी। अस्मा सादिया लाउंज में बातचीत कर रही थी। जहां ज़ेब अखबार पढ़ने में मसरूफ़ थे, आर्यन अपने कमरे में था। रिमशा मिशाल को लॉन में देखकर इसके पास आ गई। मिशी आपी, क्या कर रही हैं? रिमशा भी टहलने लगी। कुछ नहीं, ताज़ी हवा का मज़ा ले रही थी। मिशाल बोली, कभी हमारे साथ भी मज़े ले लिया करें। जो इतना बोलता है, मुझे इसके साथ मज़े नहीं आते। मिशाल ज़मीन को देखते हुए बोली, जिस पर रिमशा ने मुंह बनाया। और मुझे बहुत कम बोलने वालों के साथ मज़ा नहीं आता। रिमशा मुंह संवार कर बोली। रिमशा यार, तुम मुझे कहीं सुकून नहीं लेने देती। हर जगह भटकी आत्मा की तरह मंडलाती रहती हो। मिशाल मुंह बनाकर कहते हुए लॉन से जाने लगी। अरे मिशी आपी, मजाक कर रही हूँ। रिमशा मिशाल के पीछे चल पड़ी। बस, फिर हम मिशाल और आर्यन की जिम्मेदारी से फारिग हो जाएंगे। अस्मा सादिया से बोली। मिशाल वहीं रुक गई और रिमशा भी मिशाल के पास आकर रुक गई। क्या मतलब है इस बात का अम्मी? मिशाल को समझ ना आया। अस्मा और सादिया और जहां ज़ेब, जो मिशाल की आमद से बेखबर थे, यकदम चौंक गए। अस्मा सोफे से उठी और मिशाल के पास आई। बेटा, हमने तुम्हारा और आर्यन का रिश्ता तय किया है। अस्मा मिशाल के सर पर हाथ फेरते हुए बोली, जिस पर मिशाल की आंखों में एक अजीब सी हैरत आई।
یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ امی؟ مشال فوراً بولی۔ جہاں زیب بھی صوفے سے اٹھ گئے۔ بیٹا تمہاری امی ٹھیک کہہ رہی ہے۔ مشال نے ایک نظر باپ پر ڈالی۔ مجھ سے پوچھے بغیر میرا رشتہ آریان سے کیسے کر سکتے ہیں آپ لوگ؟ اس کے لہجے میں سختی تھی۔ بیٹا ہمیں جو مناسب لگا ہم نے تمہاری بہتری کے لیے کیا، جہاں زیب بولا۔ آپ لوگوں کو جو مناسب لگتا ہے وہ کر لیتے ہیں، کبھی ہم سے پوچھا ہے ہمیں کیا چاہیے کیا نہیں؟ مشال کی آنکھ نم تھی اور لہجہ غصے سے بھرا۔ آریان شور سن کر نیچے آ گیا۔ اور آریان میری بہن کا منگیتر ہے، یہ بات بھول گئے ہیں آپ لوگ؟ مشال نے آریان اور رمشا پر نظر ڈالتے ہوئے بولا۔ آریان نے منگنی ختم کر دی ہے، اسما بولی۔ کیوں ختم کی؟ وہ آریان کو سوالیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ آریان خاموش رہا۔ بیٹا کیونکہ وہ تم سے شادی کرنا چاہتا ہے، تمہیں ایک اچھی زندگی دینا چاہتا ہے جو تمہیں نہیں مل سکی۔ جہاں زیب اپنے حوصلے کو برقرار رکھتے ہوئے بولے، کیونکہ مشال کے اس تاثرات سے ہر کوئی واقف تھا۔ اچھی زندگی؟ مشال کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ میں تمہارے سب کھیل جان گئی ہوں آریان داؤد۔ مشال آریان کی طرف بڑھی۔ کھیل؟ آریان نے الجھتے ہوئے مشال کو دیکھا۔ ہاں کھیل، تم نے ہی رامش سے میری طلاق کروائی ہے نا، کہ تم مجھ پر رحم کھاؤ اور مجھ سے شادی کر کے ہیرو بن جاؤ؟ مشال درستی سے بولی اور آریان ہکا بکا رہ گیا۔ مشی آپی، رمشا کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر مشال نے توجہ نہ دی۔ میری اس بربادی کے ذمہ دار صرف تم ہو۔ کان کھول کر سن لو مسٹر آریان، تم چاہے اس دنیا کے آخری مرد ہی کیوں نہ ہو، میں پھر بھی تم سے شادی نہیں کروں گی۔ مجھے مر جانا گوارا ہے، مگر تم سے شادی کرنا گوارا نہیں۔ مشال سپاٹ لہجے میں بولی۔ مشال نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ جہاں تھوڑی دیر پہلے شور تھا، اب بالکل خاموشی چھا گئی۔ سب ایک دوسرے کو سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ مشال نے کمرے کو لاک کر دیا اور دروازے سے ٹیک لگا کر دونوں ہاتھوں سے منہ دبائے زاروں کی طرح روتی چلی گئی۔ مشال نے خود کو سب سے الگ کر لیا تھا، کسی سے بات نہیں کرتی، نہ کسی کی بات کا جواب دیتی تھی، گھر میں ہو کر بھی نہ ہونے کے برابر تھی۔ ریمشا نے بہت کوشش کی بات کرنے کی، مگر مشال سن کر بھی انسنی کر دیتی تھی۔ آریان کام سے آؤٹ آف کنٹری جا چکا تھا، ہفتہ ایسے ہی گزر گیا۔ ناشتے کی ٹیبل پر اسما، سعدیہ، ریمشا اور مشال موجود تھے۔ مشال کے ہوتے ہوئے سب گفتگو کرنے سے احتیاط کرتے تھے۔ ہر بار کی طرح مشال تھوڑا کھا کر اٹھ گئی۔ بیٹا ناشتہ تو صحیح کر لو، اسما نے فوراً بولا۔ بھوک نہیں، کہہ کر چلی گئی۔ دوپہر کا وقت، مشال بستر پر بیٹھی ہوئی تھی کہ ڈور نوک ہوا اور اسما اندر آئی۔ میں تمہارے پاس بیٹھ جاؤں؟ اسما نے پوچھا۔ جی۔ مشال سیدھی ہو گئی۔ اسما مشال کے ساتھ بستر پر بیٹھ گئی۔ بیٹا کیوں خود کو اذیت دے رہی ہو؟ اپنی حالت پر رحم کھاؤ اور ہم پر بھی رحم کھاؤ۔ اسما افسردگی سے بولی۔ مجھے اپنی حالت ٹھیک کرنے کا شوق نہیں رہا، جیسی ہوں ویسے ہی ٹھیک ہوں۔ مشال روکھے لہجے میں بولی۔ بیٹا غلطی انسانوں سے ہوتی ہے، ہم سے بھی ہو گئی، ہمیں معاف کر دو۔ اسما روحان سی ہو گئی۔ آپ لوگوں نے کچھ غلط نہیں کیا، نہ ہی میں آپ لوگوں سے خفا ہوں، وہ نرم لہجے میں بولی۔ پھر یہ سب کیوں؟ امی میں آریان سے شادی کرنے کے خلاف ہوں اور میں کبھی ہاں نہیں کروں گی۔ اس نے جس طرح مجھے انکار کیا تھا میں آج تک نہیں بھولی، صرف اسی کی وجہ سے میں اس مقام پر کھڑی ہوں۔ مشال دو ٹوک لہجے میں بولی۔ مگر بیٹا، اسما کچھ بولتی کہ مشال نے بات کاٹ دی۔ اگر مگر کچھ نہیں امی، اگر میرے ساتھ زبردستی کی تو میں مر جاؤں گی، مگر اس سے شادی نہیں کروں گی۔ مشال اپنی بات پر ڈٹی رہی۔ آئندہ یہ لفظ استعمال نہ کرنا۔ انسان زندگی سے تنگ آ کر ایسے الفاظ تو بول جاتا ہے، مگر جب اسے زندگی کی تمنا ہوتی ہے تو موت اس کے سامنے ہوتی ہے۔ تب وہ جینے کے لیے چند سانسیں مانگتا ہے جو شاید اسے نہیں ملتے۔ اسما نے غصے سے بولا۔ چند سانسوں کی تمنا انہیں ہوگی جنہیں جینے کا شوق ہے، مگر مجھے نہیں۔ یہ وقت آنے پر پتہ چلے گا، مگر اللہ تمہیں ایسا وقت نہ دکھائے۔ اسما کی ہمت جواب دے گئی، اسے کچھ اور نہ کہہ سکی، اور شاید کچھ کہنے کا فائدہ بھی نہیں تھا، اور اٹھ کر چلی گئی۔ مشال ویسے ہی بیٹھی رہی۔ شام کا وقت تھا، مشال لاؤنج میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی کہ رمشا تیار ہو کر لاؤنج میں آئی۔ مشی آپی، آپ میرے ساتھ بازار چلیں گی؟ مجھے کچھ سامان لینا ہے، رمشا نے مشال سے کہا۔ ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، مشال بولی۔ ڈرائیور کے ساتھ ہی جائیں گے، لیکن مجھے فرینڈ کی شادی کے لیے کچھ لینا ہے، آپ چلیں گی تو میری ہیلپ ہو جائے گی پلیز، رمشا التجائی انداز میں بولی۔ مشال نے ایک نظر اسے دیکھا۔ آپ نے انکار کیا تو یاد رکھیے گا،
کہ میں آپ کے کسی کام نہیں آؤں گی۔ رمشا نے بلیک میل کیا، جس پر مشال نے بھویں اٹھا کر اسے دیکھا تو رمشا منہ سنوار رہی تھی۔ مشال نے ٹی وی بند کیا اور سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ کچھ دیر بعد وہ سیڑھیاں اترتی نظر آئی اور ہاتھ میں پرس تھا۔ چلے؟ رمشا مسکرا کر بولی۔ صبح سویرے ناشتے کی ٹیبل پر سب موجود تھے۔ آج آریان نے کس وقت آنا ہے؟ اسما نے سعدیہ سے پوچھا۔ وہ تو فجر کے وقت ہی آ گیا تھا، کمرے میں سو رہا ہے، سعدیہ بولی۔ اچھا، تو ناشتہ نہیں کرے گا؟ نہیں، کہہ رہا تھا جب اٹھے گا تب ہی کر لے گا۔ دوپہر کا وقت ہو چکا تھا۔ آریان فریش ہو کر ڈریسنگ کی طرف آیا۔ کلائی میں گھڑی پہنی کہ فون کی رنگ ہوئی۔ ایس ایچ او کی کال تھی۔ ہیلو، آریان واپس ہی ہو گئی؟ ایس ایچ او کی آواز آئی۔ جی سر۔ ٹھیک ہے، وہ ڈرائیو صحیح سلامت عمر کے پاس لے جانا، وہ عدالت لے جائے گا۔ جی سر۔ ہیو اے گڈ ڈے۔ اللہ حافظ۔ فون رکھ دیا۔ آریان کمرے سے باہر نکلا اور سیڑھیاں اتر کر نیچے آیا کہ نظر لاؤنج میں بیٹھی مشال پر پڑی جو ٹی وی دیکھنے میں مصروف تھی۔ آپ آ گئے؟ رمشا آریان کو دیکھ کر بولی، جس پر مشال نے مڑ کر دیکھا تو آریان نظر آیا۔ ہاں، میں صبح ہی آ گیا تھا۔ ہاں، خالہ نے بتایا تھا، رمشا صوفے پر بیٹھتی ہوئی بولی۔ چلو رات میں ملتے ہیں، مجھے کام ہے، آریان کہہ کر لاؤنج سے چلے گیا۔ مشال ٹی وی دیکھنے میں مگن ہو گئی۔ مشی آپی، رات میں آئس کریم کھانے چلے؟ رمشا نے پوچھا۔ موڈ نہیں۔ مشال ٹی وی بند کر کے اٹھ گئی اور سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ رات کا ڈنر ہو چکا تھا۔ آریان ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ مشال لان میں ٹہل رہی تھی اور رمشا کرسی پر بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ مشی آپی، چائے پئیں گی؟ رمشا نے اٹھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں۔ وہ چائے بنانے چلی گئی۔ مشال اب کرسی پر آ کر بیٹھ گئی اور سر کرسی سے ٹکا کر آنکھیں بند کر لی۔ دروازے کے باہر گاڑی آئی۔ گارڈ نے دروازہ کھولا، گاڑی گھر میں داخل ہوئی۔ آریان گاڑی سے اترا اور گاڑی لاک کی۔ لاؤنج کی طرف جانے لگا کہ نظر لان میں کرسی پر بیٹھی ہوئی مشال پر پڑی۔ آریان لان کی طرف بڑھا۔ مشال کے چہرے پر نظر ڈالی تو اس کی آنکھیں بند تھی۔ مشال، آریان نے آواز دی۔ مشال نے کوئی جواب نہیں دیا۔ مشال، آریان نے تھوڑا اونچا بولا، جس پر مشال چونک کر اٹھی۔ وہ کہیں نیند میں جا چکی تھی، جس کی وجہ سے اسے گاڑی کا بھی پتہ نہ چلا۔ مشال نے ادھر ادھر دیکھا، پھر نظر آریان پر پڑی تو کرسی سے اٹھ کر جانے لگی۔ کیا ہم بات بھی نہیں کر سکتے؟ آریان نے سوال کیا۔ آپ کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے جو میں آپ سے بات کروں، مشال ہمیشہ کی طرح تلخی سے بولی۔ میں تمہارا کزن ہوں اور سب سے بڑھ کر ہم دوست بھی تھے، آریان نے یاد دہانی کروائی۔ تھے، مگر میں آپ سے جڑا ہر رشتہ بہت پہلے دفنا چکی ہوں، مشال درشتی سے بولی۔ تم مجھے اتنا ناپسند کرتی ہو؟ آریان مشال کی باتوں سے بہت ہرٹ ہوا۔ ناپسند؟ مشال کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ آریان داؤد، میں تمہیں ناپسند نہیں کرتی، میں تم سے نفرت کرتی ہوں، شدید نفرت، جس کا اندازہ تم کبھی نہیں لگا سکتے۔ مشال سپاٹ لہجے میں بولی۔ میں نے ایسا کیا کیا ہے جو مجھ سے اس قدر نفرت کرتی ہو؟ مجھے بتاؤ، میں اس کی تلافی کروں گا، کسی بھی طرح، آریان بے چارگی سے بولا۔ مجھے تم سے ملی ہوئی اذیت کی تلافی تم کبھی نہیں کر سکتے، اور میں ایک بار جس سے ٹھکرائی جاؤں اسے مڑ کر نہیں دیکھتی۔ مشال سپاٹ لہجے میں بول کر لان سے جانے لگی کہ رمشا لان میں آ چکی تھی۔ مشال بنا رکے چلی گئی۔ آریان اسے جاتا دیکھتا رہا۔ رمشا کو آریان کے لیے بہت برا محسوس ہوا تھا۔ وہ آریان کے پاس آئی۔ یہ لیں چائے، آپ ہی لے لیں مجھ سے، زیادہ آپ کو ضرورت ہے اس کی۔ رمشا نے کپ آگے بڑھایا جو آریان نے پکڑ لیا۔ تھینکس۔ آریان نے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی کوشش کی جو ناکام تھی۔ یو آر آلویز ویلکم۔ رمشا دوسرا کپ تھامے لان سے چلی گئی۔ مشال بستر پر بازو ٹکائے بیٹھی ہوئی تھی اور زمین کو گھورتی جا رہی تھی۔ دروازہ نوک ہوا اور رمشا اندر آئی۔ ہاتھ میں پکڑا چائے کا کپ سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ یہ لے چائے پی لے۔ دل نہیں کر رہا میرا، تم پی لو۔ مشال نے پیچھے ہو کر بیڈ کی ٹو سے ٹیک لگائی۔ میں ہی پی لیتی ہوں۔ چائے کا کپ پکڑ کے رمشا بستر پر بیٹھ گئی، ایک چسکی لی اور گہری سانس بھری۔ مشال رمشا کو دیکھ رہی تھی۔ چلے، آج میں آپ کو کچھ سناتی ہوں۔ رمشا نے مشال کی طرف رخ کیا۔ مجھے کچھ نہیں سننا، مجھے خاموشی چاہیے کچھ دیر کے لیے، مشال بیزاری کے ساتھ بولی۔ آپ کو یاد ہے میں نے اپنی منگنی پر کہا تھا کبھی وقت ملا تو آپ کو بتاؤں گی آریان کتنے اچھے ہیں؟ رمشا نے کچھ یاد کروایا۔ میں بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوں، جا کر کسی اور کو سناؤ، مشال تلخ لہجے میں بولی۔ لیکن میں نے آپ کو ہی سنانا ہے۔
6 माह पहले मिशाल को दुआओं के साथ रुखसत कर दिया गया था। काफ़ी रात हो चुकी थी। आर्यन लॉन में कुर्सी पर बैठा था। भूरे रंग का कुर्ता और सफ़ेद शलवार पहने बहुत खूबसूरत लग रहा था। रिमशा लॉन में आई तो आर्यन को किसी सोच में मुब्तला देखा। आप सोए नहीं अब तक? रिमशा आर्यन के पास आई। नहीं, नींद नहीं आ रही थी, आर्यन सीधा होते हुए बोला और हाथों को अपने मुंह पर फेरा। वो साथ कुर्सी पर बैठ गई। मैं कॉफ़ी बना दूं आपको? रिमशा ने पूछा। कॉफ़ी? नहीं, कॉफ़ी नहीं पीऊंगा। क्यों? कॉफ़ी तो आपको बहुत पसंद है। फिर अचानक रिमशा हैरान हुई। हाँ, पसंद है, मगर सिर्फ एक ही शख्स के हाथ की। वो जख्मी सा मुस्कुराया। और मिशी आपकी? रिमशा कुछ सोचते हुए बोली। आर्यन कुछ न बोला। कुर्सी से सर टिका लिया और आंखें बंद कर ली। रिमशा ने आर्यन के चेहरे पर नजर डाली। हमेशा खुश रहने वाला और दूसरों को खुश रखने वाला आज बहुत उदास नजर आ रहा था। बहुत पसंद करते हैं आप मिशी आपी को? उसने सवाल किया, जिस पर आर्यन ने आंखें खोली मगर खामोश रहा। क्या होता अगर आप बाबा की बात ना मानते? रिमशा ने फिर सवाल किया। आर्यन सीधा हुआ और एक नज़र इस पर डाली। तुम्हें कैसे पता? उसने सवालिया नज़रों से रिमशा को देखा। इसी घर में रहती हूँ, किसी बात से अनजान नहीं मैं। तुम्हें पता है, मैं बहुत छोटा था जब मेरे बाबा की डेथ हुई थी। मुझे बाबा जैसा प्यार कभी ना मिला किसी से। मुझे आज इनकी कमी बहुत महसूस होती है। मैं जहाँ ज़ेब अंकल को बाबा का दर्जा देता हूँ और वो मुझे बेटे का दर्जा देते हैं, तो मैं इनकी बात कैसे टाल सकता हूँ? और वैसे भी जब बड़े कोई फैसला करते हैं तो सोच कर ही करते हैं। आर्यन बोल रहा था मगर आवाज़ में उदासी थी। और मिशी आपी, इनका क्या? रिमशा ने आर्यन के चेहरे पर नजरें जमा कर पूछा।